किसी पे आए दिल, तेरा कोई दुखाए दिल। दोस्तों, पाकिस्तान की मशहूर अदाकार और हिदायतकारा संगीता से जब एक बार पूछा गया कि उन्होंने बतौर हिदायतकारा अपनी किसी फिल्म में वहीद मुराद को क्यों कास्ट नहीं किया, तो उन्होंने जवाब दिया कि वहीद मुराद मुझसे ज्यादा फ्री होने की कोशिश करते थे, जिसकी वजह से मैं उन्हें पसंद नहीं करती थी। संगीता के इस बयान के बाद उन्हें बहुत ज्यादा तनकीद का निशाना बनाया गया और उन्हें पाकिस्तान के आइकॉनिक एक्टर की तौहीन करने पर तनकीद का सामना करना पड़ा। इस वीडियो में हम संगीता की जिंदगी, फिल्मी कैरियर और मशहूर वाकयात का जिक्र करेंगे और देखेंगे कि संगीता के इस बयान में कहाँ तक सदाकत है। याद रहे कि संगीता एक मशहूर पाकिस्तानी अदाकार और हिदायतकारा होने के साथ साथ अदाकारा कविता की बहन और अदाकार हुमायूं कुरैशी की साबिका बीवी भी है। 1957 में कराची में एक साबिका एक्टर अदाकारा मेहताब बानो और फिल्म तकसीमकार सैयद तैयब रजवी के यहाँ पैदा होने वाली खुशशक्ल और दराज कद लड़की परवीन रजवी को संगीता के नाम से फिल्म कोहिनूर 1966 में एक चाइल्ड रोल में देखा गया था। आज मिले पकड़ो वो लेके मेरा दिल गया है, तुमने प्यार की मेरे तौबा है, दिल में कांटा। सिर्फ 12 साल की उम्र में बतौर हीरोइन पहली फिल्म कंगन 1969 में अदाकार रहमान के साथ नजर आई थी, जो साबिका मशरकी पाकिस्तान में बनाई गई एक नाकाम फिल्म थी। संगीता को फिल्म गरहस्ती 1971 में खूबरू लेकिन नाकाम हीरो जमाल के साथ हीरोइन के तौर पर पेश किया गया था, जिस पर यह गीत फिल्माया गया था, न जा मेरी दिलरुबा सुन ले दिल की सदा। फिल्म ये अमन 1971 में संगीता पर मलके तरन्नुम जहां का ये इनकलाबी गीत फिल्माया गया। जुल्म रहे और अमन भी हो, क्या मुमकिन है तुम ही कहो। संगीता के बतौर हीरोइन पहली कामयाब फिल्म मेरी जिंदगी है नगमा 1972 थी, जिसमें उसकी जोड़ी रंगीला के साथ थी, जो इस दौर में बॉक्स ऑफिस की जरूरत होते थे। इस फिल्म में इन दोनों पर अलग अलग गाया हुआ ये गीत बड़ा मकबूल हुआ था। तेरा किसी पे आए दिल, तेरा कोई दुखाए दिल, तू बे कलेजा ताम कर मुझसे कहे के हाय दिल। इस फिल्म की पहचान मेहदी हसन का मशहूर जमाना गीत था, एक हुस्न की देवी से मुझे प्यार हुआ था। फिल्म में इल्जाम 1972 में संगीता और शाहिद पर रोना लैला और अहमद रश्दी का ये दिलकश गीत फिल्माया गया था, एक बात कहूँ दिल का राज कहूँ। इसी साल की दर्जन भर फिल्मों में से संगीता की बतौर हीरोइन पहली पंजाबी फिल्म पन्नू दी सस्सी 1972 भी रिलीज हुई थी, जिस पर हिदायतकार मसूद परवेज पर बड़ी तनकीद की गई थी, क्योंकि संगीता अपने इब्तिदाई दौर में एक नापुख्ता अदाकारा थी और इतने बड़े मौजू पर बनने वाली फिल्म की अहल नहीं थी। एजाज हीरो और साथी फिल्मसाज भी थे। संगीता भरपूर मौके मिलने के बावजूद कभी सफ़े अव्वल की हीरोइन न बन सकी थी। दराज कद की वजह से इसे पंजाबी फिल्मों में भी धड़ाधड़ कास्ट किया गया, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। फिल्म अजदा महिवाल 1973 में संगीता और अफजल खान पर तसव्वुर खानम और मसूद राना का ये दिलकश दो गाना फिल्माया गया था। 50 से ज्यादा फिल्मों में काम करने के बाद संगीता ने खुद अपनी फिल्म कंपनी बनाई और पहली फिल्म तेरे मेरे सपने 1975 रिलीज की, जिसमें उसकी जोड़ी मोहम्मद अली के साथ और उसकी छोटी बहन कविता की जोड़ी शाहिद के साथ थी। बतौर हीरोइन इसकी सबसे सुपरहिट फिल्म थी, जिसने कराची में प्लेटिनियम जुबली मुकम्मल की।
اس فلم کی کہانی اس کی ماں مہتاب بانو کی تھی، جبکہ فلم ساز کے طور پر اس کے بھائی علی رضا کا نام تھا۔ اس دوران اس نے ہدایت کار اقبال رضوی جیسے ہدایت کاری کے اسرار و رموز بھی سیکھے اور ایک نئی تاریخ رقم کرنے چل نکلی۔ اس سال کی ایک فلم نیک پروین 1975 میں سنگیتا اور محمد علی پر فلمایا ہوا یہ کلب گیت بڑے کمال کا تھا۔ جانے کیوں دنیا ڈرتی ہے جام سے، اس گیت میں جہاں ناہید اختر شراب کی خوبیاں گنواتی ہے، وہاں مسعود رانا اس کی برائیاں گنواتے ہیں۔ جدا نہ ہوں گے ہم، نہیں کبھی نہیں ان بہاروں کی قسم، میں تو نہ بولی میرے بولے اٹھے کنگن۔ 1976 کا سال سنگیتا کے فلمی کیریئر میں ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا جب اس کی ایک ہی کیلنڈر ایئر میں بطور ہدایت کار 3 فلمیں ریلیز ہوئی۔ پہلی فلم سوسائٹی گرل، جس کی کہانی سید نور نے لکھی تھی، جو ان کی پہلی کاوش تھی اور وہ معاون ہدایت کار بھی تھے۔ سنگیتا میڈم نور جہاں اور اداکارہ زینت کے بعد پاکستان کی فلمی تاریخ کی تیسری خاتون ہدایت کارہ تھی، لیکن ریکارڈ کے مطابق سب سے زیادہ فلموں کی ڈائریکٹر تھی۔ بطور ہدایت کارہ سنگیتا کی فلموں کی تعداد 77 ہے، جو دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ یعنی شمیم آرا کی 24 فلموں سے بھی 3 گنا زیادہ ہے۔ سنگیتا نے فلم سوسائٹی گرل میں مرکزی کردار ادا کیا تھا اور اس کی خواہش تھی کہ ہیرو کا رول محمد علی کرے، لیکن جب یہ پتہ چلا کہ سنگیتا خود ڈائریکشن دے گی تو انہوں نے اس فلم میں کام کرنے سے انکار کر دیا۔ بادشاہ میں چل کے جاؤں رے جھولا بادشاہ، انگ لگا لے باہوں میں چھپا لے، سے بناوٹ کا غصہ آنکھوں سے چھلکتا پیار بھی ہے، اس شوق اداؤں کو کیا بنی کی جگہ غلام محی الدین کو لیا گیا۔ اسی سال سنگیتا کی بطور ہدایت کارہ دوسری فلم محبت اور مہنگائی 1976 بھی ریلیز ہو کر کامیاب ہوئی تھی۔ کویتا اور ندیم مرکزی جوڑی تھے، جبکہ سنگیتا نے سائڈ رول کیا تھا۔ سنگیتا کے فلمی کیریئر کی ایک یادگار اور قابل تعریف فلم مٹھی بھر چاول 1978 تھی، جو ایک ناول پر مبنی تھی۔ ایسی فلمیں عام طور پر زیادہ بزنس نہیں کرتی، لیکن یہ ایک معیاری کام کے طور پر یاد رکھی جاتی ہے۔ 80 کی دہائی میں سنگیتا نے بہت سی پنجابی فلموں میں ثانوی کردار ادا کیے۔ فلم سونا چاندی 1983 میں ننا کے ساتھ ینگ ٹو اولڈ رول بہت پسند کیا گیا۔ اس فلم میں ان دونوں پر ناہید اختر اور مسعود رانا کا دو گانا بھی بڑا مشہور ہوا تھا، بن گئی۔ اس فلم کا تھیم سانگ رشتے مسعود رانا ہی کی پراسرار آواز میں تھا، جو ننا اور سنگیتا کے پس منظر میں فلمایا گیا تھا۔ فلم شکرا 1985 میں سنگیتا کی جوڑی شہباز اکمل کے ساتھ بنائی گئی، جس کی یہ پہلی فلم تھی۔ میوے کی دائی سے سنگیتا نے بہت کم فلموں میں کام کیا تھا، لیکن بطور ہدایت کار بڑی مصروف رہی۔ کھلونا 1996 میں، نکاح 1998 اور بہت سی ایکشن پنجابی اور پشتو فلمیں اس کے کریڈٹ پر ہے۔ سنگیتا نے اداکار ہمایوں قریشی کے ساتھ شادی کی تھی، لیکن طلاق کے بعد ایک فلم ساز نوید بٹ کے ساتھ شادی کی۔ وہ